अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़। मैं हूं अनी खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, कराची की वली जेल में कैदियों का हमला। जेल सराय के मुताबिक 150 कैदी फरार, फायरिंग में 2 कैदियों के हलाक होने की इतला। जराये के मुताबिक पथराव और कैदियों के हमलों में 5 सिक्योरिटी एहलकार जख्मी। पुलिस जराये के मुताबिक कराची में आने वाले जल्जलों के बाद जेल की दीवार कमजोर हो गई थी। कैदियों ने जेल की दीवार तोड़ी और फरार हो गए। कैदियों के फरार होने के बाद जेल के अतराफ में शदीद फायरिंग की आवाजें सुनाई दी गई। DIG ईस्ट उस्मान गनी सिद्दीकी कहते हैं, अब तक 76 अफराद कैदी दोबारा गिरफ्तार किए जा चुके। बाकी कैदियों की गिरफ्तारी के लिए ऑपरेशन जारी। कैदियों को रोकने के लिए नेशनल हाईवे को दोनों अतराफ से ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। सूबाई वजीर जेल अली हसन जरदारी ने मलिर जेल से कैदियों के फरार होने का नोटिस ले लिया। वजीर जेल ने IG जेल और DIG जेल से रिपोर्ट तलब कर ली। अली हसन जरदारी ने कहा, वाकई में गफलत बरतने वाले अफसरान का तयन किया जाएगा और उन्हें करार वाकई सजा दी जाएगी। कैदियों के फरार होने के बाद सूबाई वजीर दाखिला सिंध ज़िया हसन लंचार फौरी तौर पर मलिर जेल पहुंच गए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, एक कैदी की हलाकत की इतला जल्जले के बायस कैदियों को बैरक में बिठाया गया था। ज़िया हसन लंचार ने कहा, मलिर जेल में पेश आने वाला वाकया संजीदा नौयत का। मलिर जेल में पेश आने वाले वाकये में कोताही भी हो सकती है। उन्होंने कहा, जेल में कोई हाई प्रोफाइल कैदी मौजूद नहीं था। फरार होने वाले कैदियों के कवायफ मौजूद, उनके घरों पर छापे मारे जाएंगे। कराची के एडिशनल IG जावेद आलम ओडो कहते हैं, मलिर जेल में पेश आने वाला वाकया रात 1 बजे के करीब पेश आया, ताहम अब सूरत हाल मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में है। एडिशनल IG जावेद आलम ओडो ने कहा, कुछ कैदियों ने बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने फौरी तौर पर रिस्पॉन्स देते हुए उन्हें रोका और ज्यादा अफराद को फरार होने का मौका नहीं मिला। उन्होंने मजीद कहा, मलिर जेल में कोई हाई वैल्यू या खतरनाक मुलजिम मौजूद नहीं था। जेल की सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई। तहकीकात जारी हैं। मलिर जेल से भागने वाला कैदी वापस अपने घर पहुंच गया, ताहम उसके घर वाले उसे लेकर दोबारा मलिर जेल पहुंच गए। उसे जेल हुकाम के हवाले कर दिया। मुलजिम की वालदा ने इस मौके पर नुमाइंदा ABN न्यूज़ नबील मीरजत से गुफ्तगू की। उन्होंने इस बारे में क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। नबील, बताइएगा। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट जेल मलिर से हुसैन नामी जो शख्स था जेल से फरार हो गया। फरार होने के बाद वो फ़ौरन यहाँ नज़दीक में कोई घर है, अपनी फैमिली के साथ घर वहाँ पहुँचा। घर वालों को इतला दी कि कहा कि जेल से बहुत सारे कैदी जो ज़ल्ज़ले की खौफ से वो भाग चुके हैं, मैं भी भाग आया हूँ। इस वक्त उनकी फैमिली मौजूद है, उनसे बातचीत। मैं उनकी माँ हूँ भाईजान। उसने बोला कि ज़ल्ज़ले की वजह से पूरा छत गिर गया है, हम लोग वहाँ से बहुत कैदी रिहा भाग गए। कोई दीवार से आया, कोई गेट से आया। मेरा बेटा गेट से आया, मेन गेट से पैदल मेरे घर तक पहुंचा। रात के 3 बजे वहाँ आया, बोलता है अम्मा ज़ल्ज़ले की वजह से बहुत लोगों का हादसा हुआ है, कितने बंदे जख्मी हुए, कितने बंदों को गोली लगाए। हम डर के मारे वहाँ से हम दोबारा नहीं जाएंगे। हमने ज़बरदस्ती अपने बेटे को ले आए। पुलिस के हवाले जहाँ से आया वहीं हमने पहुँचाया। हमारे पास तो कराया भी नहीं, हम इसको मुलाकात में भी नहीं आए। 6 महीने हो गए। जी, इनकी बात सुनी। इन्होंने कहा कि शालती जैसे सकीना सेंटर से जो है हुसैन जो उनकी जो वालदा, उनकी बात सुनी। उन्होंने कहा कि सकीना सेंटर से हम पैदल जो है वहाँ से निकल के डिस्ट्रिक्ट जेल मलिर तक पहुँचे और जो है पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस को चाहिए कि इनकी जो है तहकीकात की जाए, इसमें जो मुलवस जो एहलकार है उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। और जेल से कैदियों का भागना, वहाँ से जेल से फरार होना, ये एक सवाल या निशान है। जी, बलूचिस्तान पाकिस्तान का लाजमी हिस्सा और कभी अलग नहीं हो सकता। सूबे में दहशतगर्दी के पीछे ना कोई नजरिया, ना ही कोई तस्वर। ये सिर्फ भारत का स्पॉन्सर शुदा है। पूरे खत्े में अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार सिर्फ हिंदुस्तान। DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी के हिलाल टॉक्स में असासा से खुसूसी गुफ्तगू। तर्जमान पाक फौज ने कहा, भारतीय प्रॉक्सीज पूरे खत्े के लिए खतरा और भारत को पाकिस्तान या बलूचिस्तान से कोई हमदर्दी नहीं। DIG ISPR ने मजीद कहा, पाकिस्तान के अवाम और अफवाज के दरमियान कोई फासला नहीं, ये अवाम की फौज है और फौज अवाम से। DGI ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने मजीद कहा, भारत के तमाम मफरूजे मिट्टी में मिल गए हैं। सिफारती मिशन के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पार्लिमानी वफ़द ने अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीका की कायम मकाम मुस्तकिल मंदूब डॉरती शिया से मुलाकात की। इस मौके पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, महज़ब दुनिया के लिए भारत का ये जारहाना रवैया काफ़ी है। वो पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करके करोड़ों इंसानों को सजा देना चाहते हैं। उन्होंने कहा, बगैर किसी तहकीक के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी के बाद हमला करना बजाते खुद एक सवालिया निशान। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का मजीद कहना था, भारतीय मौक़िफ़ को गलत साबित करने के लिए किसी सबूत की नहीं बल्कि इस मौक़िफ़ को मनोअन बयान करना काफ़ी है। बिलावल भुट्टो ने UN में OIC की नुमाइंदा वफ़द से गुफ्तगू में कहा कि भारत से इंतास मुआहिदा मुअत्तल करने का ऐलान किया।
ماضی میں بہت سے تنازعات کے دوران سندھ طاس معاہدہ قائم رہا. پانی روکنے کی دھمکیاں UN چارٹر کی خلاف ورزی. بھارت کی جانب سے دریاؤں کا پانی روکنا اعلان جنگ ہوگا. دفاعی بجٹ میں اضافہ وقت کی اہم ضرورت. مودی کی شکست خوردہ بیانات کا جواب دینا مناسب نہیں سمجھتا. وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو. کہا پاکستان نے بھارت کے 3 نہیں 4 رافیل طیارے گرائے. 10 مئی کو بھارت سے 1971 کا بدلہ لے لیا. بھارت کو پہلگام واقعے پر شفاف تحقیقات کی پیشکش. بھارتی رویے نے کئی ممالک کو پاکستان کے لیے نیوٹرل کیا. بھارت نے تحقیقات کی پیشکش قبول کرنے کی بجائے الٹا حملہ کر دیا. مئی کی رات بھارتی حملے سے قبل ہی جوابی حملے کا فیصلہ کر چکے تھے. پانی کے مسئلے پر بھارت سے بیٹھ کر بات کریں گے. پاکستان کے حالات دن بدن بہتر ہو رہے ہیں اور عوام کو ماضی کے مقابلے میں بہتر ریلیف مل رہا ہے. نواز شریف کا لندن میں میڈیکل چیک اپ کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا پنجاب حکومت مریم نواز کی سربراہی میں بہت اچھا کام کر رہی ہے جس کے ملکی معیشت اور سیاست پر مثبت اثرات مرتب ہو رہے ہیں. نواز شریف نے اپنی صحت سے متعلق سوال پر کہا ان کی صحت ٹھیک ہے. مزید کہا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل کیا جائے. مطالبہ کیا اقوام متحدہ کو کشمیر اور فلسطینیوں پر اپنی قراردادوں پر عمل کرنا ہوگا. پاکستان کے ماشاءاللہ دنیا میں بہت اچھے دوست بھی ہیں. وہ سب مل کر پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں. پاکستان کے جائز مسائل کو یقیناً سپورٹ کرنا تو پوری دنیا کا یہ کام ہے. اور اقوام متحدہ کو خود جو ہے وہ اپنے احساس ہونا چاہیے کہ اس کی پاس کی ہوئی قرارداد کو امپلیمنٹ کیا جائے. جیسے کہ فلسطین ہے تو یہ مثالیں دنیا میں موجود ہیں اور پوری دنیا کی نظریں اس پہ لگی ہوئی ہیں. عوام ہو جائیں تیار. بجٹ میں نقد رقم سے خریداری اور نان فائلر اور گاڑیوں پر بھاری ٹیکس عائد کرنے کی تیاریاں. نان فائلر کی جوبیاں 50,000 سے زائد. رقم نکلوانے پر اضافی ٹیکس کی تجویز. نان فائلر کے لیے ود ہولڈنگ ٹیکس 0.6% سے بڑھا کر 1.2% کرنے کی سفارش. نقد پیٹرول خریدنے پر 3 روپے فی لیٹر اضافی چارج کی تجویز. مینوفیکچرر درآمد کنندگان نقد پیٹرول پر 2% اضافی ٹیکس وصول کریں گے. دکانوں پر نقد خریداری پر بھی ٹیکس عائد کرنے کی تجویز. 850 cc اور اس سے بڑی گاڑیوں پر سیز ٹیکس میں اضافہ متوقع. مقامی تیار گاڑیوں پر GST 12.5% سے بڑھا کر 18% کرنے کی تجویز. پیٹرول اور ڈیزل گاڑیوں پر لیوی عائد کرنے کا امکان. بینک ڈپازٹ منافع بچت اسکیمیں اور کیپٹل گین پر ٹیکس میں اضافہ. تنخواہ دار طبقے کو خاطر خواہ ٹیکس ریلیف نہ ملنے کا امکان. درآمد کنندگان اور مینوفیکچرر کو ڈیجیٹل ادائیگی پر 18% GST وصولی کی پابندی. آئندہ مالی سال کے وفاقی ترقیاتی بجٹ میں نمایاں کمی کی تجویز. حکومت کی جانب سے ترقیاتی منصوبوں پر اخراجات محدود کرنے کا فیصلہ جس سے کئی اہم شعبے متاثر ہو سکتے ہیں. کن وزارتوں اور اداروں کو کتنا بجٹ دیا جا رہا ہے اور کن شعبوں کو ترجیح دی گئی, رپورٹ دیکھیے. آئندہ مالی سال کا ترقیاتی بجٹ 1000 ارب روپے رکھنے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے. یہ بجٹ رواں مالی سال کے ابتدائی 1400 ارب روپے کے مقابلے میں 400 ارب اور نظر ثانی شدہ 1100 ارب روپے کے مقابلے میں 100 ارب روپے کم ہے. دستاویزات کے مطابق وفاق کی وزارتوں اور ڈویژنز کے لیے 662 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے, جس میں کابینہ ڈویژن کے لیے 50 ارب 34 کروڑ, SIFC کے لیے 50 کروڑ 30 لاکھ, سائنس و ٹیکنالوجی کے لیے 4 ارب 79 کروڑ, وزارت داخلہ کے لیے 10 ارب 91 کروڑ اور وزارت IT کے لیے 13 ارب 53 کروڑ روپے شامل ہیں. اہم شعبہ جات میں نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے لیے 229 ارب, پاور ڈویژن کے لیے 104 ارب, آبی وسائل کے لیے 140 ارب, جبکہ صحت کے لیے 15 ارب 34 کروڑ اور تعلیم کے لیے 19 ارب 68 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز ہے. پاکستان ایٹمی توانائی کمیشن کو 4 ارب 75 کروڑ, ریلویز کو 24 ارب 71 کروڑ اور اسپارکو کو 24 ارب 15 کروڑ روپے ملنے کا امکان ہے. دفاع اور دفاعی پیداوار کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے بالترتیب 11 ارب 55 کروڑ اور 1 ارب 79 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز ہے. صوبوں اور خصوصی علاقہ جات کے لیے مجموعی طور پر 245 ارب 89 کروڑ روپے تجویز کیے گئے ہیں, جن میں ضم شدہ اضلاع کے لیے 70 ارب 44 کروڑ, آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے 82 ارب اور HEC کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 45 ارب روپے شامل ہیں. بجٹ IMF کی شرائط کے تحت تیار کیا گیا ہے. مجموعی طور پر بجٹ میں کفایت کا عنصر نمایاں ہے. IMF نے پیٹرول اور ڈیزل پر کاربن لیوی عائد کرنے کا مطالبہ کر دیا. کاربن لیوی عائد نہیں کرنے پر پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے سالانہ 25 ارب الیکٹریکل ٹرانسپورٹ کو سبسڈی دینے کا مطالبہ. FBR کے مطابق کاربن لیوی سے حاصل رقم الیکٹریکل موٹر سائیکل اور الیکٹریکل رکشے کی سبسڈی پر دی جائے گی. پاکستان آئندہ 5 سال الیکٹرک موٹر سائیکل اور رکشہ اور گاڑیاں خریدنے میں سہولت دے گا. پاکستان میں 850 cc سے زائد کی گاڑیوں کے انٹرنل کمبشن انجن ICE کی حوصلہ شکنی کرنا ہوگی.
भारत की सिफारती महाज पर एक और बड़ी नाकामी। कनाडा में होने वाली G7 कॉन्फ्रेंस में शिरकत से महरूम हो गया। कनाडा ने भारतीय वजीर आजम मोदी को G7 कॉन्फ्रेंस में बुलाने से इनकार कर दिया। कनाडा में वजीर आजम और हुकूमत की तब्दीली के बावजूद भारत से मुतालिक पॉलिसी में तब्दीली न आई। कई साल में पहली बार वो भारत G7 कॉन्फ्रेंस में शिरकत से महरूम रहेगा। ट्रंप ने मोदी का मेक इन इंडिया ख्वाब चकनाचूर कर दिया। अपील के बाद टेस्ला ने भी भारत में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने का इरादा तर्क कर दिया। टेस्ला का सिर्फ शोरूम खोलने में दिलचस्पी का इजहार। ट्रंप ने अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी के तहत एलॉन मस्क को भारत में सरमायाकारी से रोक दिया। भारतीय वजीर HD कुमारस्वामी ने तस्लीम किया टेस्ला अपना पैदावारी प्लांट भारत में नहीं लगा रही। मारीन ने टेस्ला के इस फैसले को भारत के लिए बड़ा धचका करार दिया। एलॉन मस्क पहले ही भारत की बुलंद इंपोर्ट ड्यूटीज को रुकावट करार दे चुके हैं। खलीज ताउन कौंसिल का पाक भारत तनाज़ात हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पर जोर। कहा कश्मीर में अक़वाम मुत्तहिदा की मिलिट्री ऑब्जर्वेशन फोर्स को मजबूत बनाया जाए। खलीज ताउन कौंसिल के वज़ीर ख़ारजा इजलास ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी को खुशाइन करार दिया। कौंसिल ने इस सिलसिले में सऊदी अरब की कोशिशों को सराहा। कौंसिल ने दोनों एटमी ताकतों की दानिशमंदी और ज़ब्त की भी तारीफ की और उम्मीद जाहिर की कि जंगबंदी का ये मुआहदा बरसग़ीर में इस्तेहकाम लाने में मददगार साबित होगा। भारत का इलाकाई बालादस्ती का ख्वाब अधूरा रह गया। पुराने दोस्त और इत्तेहादी मुल्क बांग्लादेश ने दूरी इख्तियार कर ली। बांग्लादेश की चीन को सरमायाकारी की दावत। बांग्लादेश की उबूरी हुकूमत के चीफ एडवाइजर प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस की चीनी सरमायाकारों से भरपूर अपील। कहा चीन सरमायाकार बांग्लादेश को अपना घर और पैदावारी मरकज बनाए। माहिरीन के मुताबिक चीन पाकिस्तान के बाद सबसे ज्यादा फौजी मदद बांग्लादेश को दे रहा है। चिकन नेक के करीब हो, हवाई अड्डा हो या तेस्ता प्रोजेक्ट, बांग्लादेश भारत को आड़े हाथों ले रहा है। वज़ीर मुमलिकत बराए वज़ीर आज़म मामले ख़ुसूसी बराए डिजिटल मीडिया फ़ाहद हारून के इस्लामाबाद में तालवी जमहूरिया के कौमी दिन की तकरीब में शिरकत। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी पाकिस्तान में इटली की सफ़ीर मारिलेना आर्मिलन थे। वज़ीर मुमलिकत फ़ाहद हारून ने इटली के अवाम और हुकूमत को कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद पेश की। फ़ाहद हारून ने कहा पाकिस्तान और इटली की दोस्ती की जड़ें बाहमी एहतराम, मुश्तरका अक़दार और बामानी ताउन पर मबनी है। दोनों ममालिक के माबैन 7 दहाइयों पर मुहीत सिफारती ताल्लुकात हैं जिसमें तालीम, मौसमियाती तब्दीली, सकाफती तबादले शामिल। फ़ाहद हारून का कहना था पाकिस्तान और इटली के दरमियान 7 दहाइयों पर मुहीत सिफारती ताल्लुकात हैं जिसमें तिजारत, तालीम, मौसमियाती तब्दीली और सकाफती तबादले में ताउन को वुसअत दी जा रही है। ऑस्ट्रेलिया में फ़लस्तीनी अवाम के साथ इज़हार यकजहती के लिए पुरअमन रैली निकाली गई जिसमें मुख्तलिफ नस्ल और मजहब के अफराद ने शिरकत की। रैली में यहूदी और ईसाई बरादरी के अफराद भी शामिल। मेलबर्न में फ़लस्तीनी अवाम के साथ यकजहती के इज़हार के लिए एक पुरअमन रैली का इनेकाद किया गया। इस रैली का मकसद गजा में मासूम जानों को बचाना और जंग का खात्मा था। रैली में मुख्तलिफ नस्लों और मजहब के अफराद ने शिरकत की जिसमें यहूदी और ईसाई बरादरी के अफराद भी शामिल थे। उन्होंने इंसानी हमदर्दी और मासूम शहरियों को खासतौर पर बच्चों के कत्ल के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। रैली के शुरा ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर इंसानियत के लिए इंसाफ, गजा के बच्चों को बचाओ और जंग का खात्मा करो जैसे नारे दर्ज थे। शुरा ने पुरअमन तरीके से मार्च किया और आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वो फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात करें। ऑस्ट्रेलिया में गुरु नानक की मीरास के उन्वान से बैनुल मज़ाहिब हमांगी की तकरीब हुई जिसका मकसद आमन, हमदर्दी और इंसानियत को फ़रोग़ देना था। मेलबर्न के फेडरेशन स्क्वायर में सिख इंटरफेथ काउंसिल ऑफ विक्टोरिया की जानिब से गुरु नानक की मीरास, आमन, हमदर्दी और मुआफ़ी का लंगर के उन्वान से एक बैनुल मज़ाहिब तकरीब मुनक्किद हुई। इस तकरीब का मकसद गुरु नानक जी की तालीमात को उजागर करना था जो आमन, हमदर्दी और इंसानियत के फ़रोग़ पर मबनी है। तकरीब में मुख्तलिफ मज़हब के रहनुमाओं ने शिरकत की जिसमें इस्लाम, ईसाईयत, यहूदियत और हिंदू मत के उलमा शामिल थे। उन्होंने अपने खिताबात में इंसानियत, मोहब्बत और बाहमी एहतराम की अहमियत पर जोर दिया। इसके अलावा कीर्तन, रूहानी मौसीकी, बच्चों की सरगर्मियाँ, नुमाइश, पगड़ी बांधने का तजर्बा और सिख मार्शल आर्ट गुटका का मुजाहरा भी तकरीब का हिस्सा था। तकरीब का मरकजी जुज़ लंगर था जहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब और सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने एक साथ बैठ कर खाना खाया जो मसावात और भाईचारे की अलामत है। मराकश में ईद उल अज़हा की आमद के साथ बादशाह मोहम्मद शशम ने अवाम से मवेशी कुर्बान न करने की दोबारा अपील कर दी। मराकश के वज़ीर औक़ाफ़ और इस्लामी अमूर अहमद अल तौफीक ने इसराइली मीडिया के जरिए शाह मोहम्मद शशम का खुसूसी पैगाम जारी किया जिसमें मराकश अवाम से कहा गया कि मुल्क में जारी मुआशी और मौसमियाती बहरान के बाद मवेशियों की तादाद शदीद कम हो गई। बयान में कहा मौजूदा हालात में मवेशियों की कुर्बानी से बिलखसूस तनख्वाहदार तबका शदीद मुतासर होगा, इसलिए इस साल कुर्बानी की सुन्नत अदा न की जाए। मराकश के शाह ने कहा कुर्बानी का अमल सुन्नत मुअक्कदा है ताकि मुल्क को दरपेश मौशरती
معاشی اور موسمیاتی مسائل کے باعث دین امام کو رعایت دیتا ہے۔ شاہ محمد ششم نے عوام کی جانب سے 2 بھیڑیں قربان کرنے کا اعلان کیا۔ بھارت کو معاشی طور پر ایک اور دھچکا لگ گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت میں کارساز کمپنی ٹیسلا کا مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے سے روک دیا۔ بھارتی ہیوی انڈسٹری کے وزیر ایچ ڈی کمار سوامی نے ایک پریس کانفرنس میں کہا، ٹیسلا نے صرف بھارت میں شو روم کھولنے میں دلچسپی ظاہر کی۔ خیال رہے امریکی صدر ٹرمپ نے فروری میں اور امریکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا تھا کہ ایلون مسک نے بھارت میں ٹیسلا کی فیکٹری لگائے تو یہ امریکہ کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ گزشتہ دنوں میں بھی ٹرمپ کا کہنا تھا ٹیسلا سمیت دیگر کمپنیوں کو کاریں پرزے امریکہ میں بنانے چاہیے۔ ایلون مسک ماضی میں بھارت میں ہائی امپورٹ ڈیوٹیز کو سرمایہ کاری میں رکاوٹ قرار دے چکے ہیں۔ بنگلہ دیش کی کرنسی نوٹوں پر شیخ مجیب الرحمان کی تصویر ہٹا دی گئی۔ نئے نوٹوں پر انسانی تصویر کی بجائے قدرتی مناظر اور تاریخی مقامات پرنٹ کیے گئے۔ بنگلہ دیش نے گزشتہ روز نئے ڈیزائن جاری کیے کرنسی نوٹوں کا اجرا کیا، جس پر سے معزول وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کے والد شیخ مجیب الرحمان کی تصویریں ہٹا دی گئیں۔ مقامی بینک کے ترجمان کا کہنا ہے ابھی 20، 50 اور 1000 مالیت کے نوٹ جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ مختلف مالیت کے نوٹوں کا مرحلہ وار اجرا کیا جائے گا، لیکن پرانے نوٹ اور سکے بھی گردش میں رہیں گے۔ بنگلہ دیش کے کرنسی نوٹوں کے ڈیزائن میں اس سے قبل بھی تبدیلیاں کی جا چکی ہیں۔ ایک ہی دن میں 1100 سے زائد مہاجرین برطانیہ پہنچ گئے۔ مہاجرین کی تعداد گزشتہ سال کی نسبت 42% زائد ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق مہاجرین 18 کشتیوں کے ذریعے انگلش چینل عبور کر کے برطانیہ پہنچے۔ مہاجرین کے ایک دن میں اتنی بڑی تعداد میں آمد ریکارڈ۔ رواں سال 14,811 افراد غیر قانونی طریقے سے برطانیہ پہنچے۔ 5 سال میں برطانیہ نے اپنی سرحدوں کا کنٹرول کھو دیا۔ مہاجرین کو روکنے سے متعلق فرانس کے ساتھ معاہدہ طے پایا ہے۔ کھیلوں کے میدان سے آپ کو بتائیں پاکستان وومنز ٹیم بھارت کا دورہ نہیں کرے گی۔ آئی سی سی نے وومنز کرکٹ ورلڈ کپ 2025 کے شیڈول کا اعلان کر دیا۔ پاکستانی ٹیم اپنے تمام میچز کولمبو سری لنکا میں کھیلے گی۔ ایونٹ رواں برس 30 ستمبر سے 2 نومبر تک بھارت اور سری لنکا میں مشترکہ طور پر منعقد ہوگا، جس میں 8 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ پاکستان وومن ٹیم سیمی فائنل میں کوالیفائی کرتی ہے تو پہلا سیمی فائنل بھی کولمبو میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان ٹیم فائنل میں پہنچتی ہے تو فائنل میچ بھی کولمبو میں ہی کھیلا جائے گا۔ پنجاب کے حلقہ پی پی 52 ضمنی الیکشن تحریک انصاف کے 271 کارکنان پر مقدمہ درج۔ مقدمہ پولنگ اسٹیشن نمبر 63 گورنمنٹ ہائی اسکول ساہوالہ میں پولنگ عملے کو یرغمال بنانے اور بیلٹ باکس اور بیلٹ پیپر چھیننے کی کوشش پر درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق 21 افراد کو نامزد جبکہ 250 کو نامعلوم قرار دیا گیا۔ مقدمہ تھانہ سنبڑیال کے ایس ایچ او کی مدعیت میں درج کیا گیا، جس میں اقدام قتل، پولیس پارٹی پر حملہ، سرکاری گاڑی کو نقصان پہنچانے اور جان سے مارنے کی نیت سے فائرنگ جیسی سنگین دفعات شامل کی گئی۔ ایف آئی آر میں مزید کہا گیا ملزمان نے پولنگ عملے کو یرغمال بنانے اور انتخابی سامان پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، جس پر مزاحمت ہوئی۔ پولیس کے مطابق واقعے کے دوران بعض اہلکار زخمی بھی ہوئے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ نامزد افراد کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ سنبریال ضمنی الیکشن میں تاریخ کی بدترین دھاندلی ہوئی۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار فاخر نشاد گھمن کہتے ہیں ہمارے پولنگ ایجنٹ کو باہر نکال دیا گیا۔ نون لیگ کے دھاندلی کے ثبوت موجود ہیں۔ عام انتخابات میں ہم پورا سیالکوٹ جیتے ہوئے تھے، بعد میں ہرا دیا گیا۔ نون لیگ کی کامیاب امیدوار ہنا ارشد وڈائٹ نے دھاندلی کے الزامات مسترد کر دیے۔ کہا پی ٹی آئی والے ہمیشہ ہارنے کے بعد دھاندلی کا واویلا بچاتے ہیں۔ پی ٹی آئی والے چاہیں تو الیکشن کو متعلقہ پلیٹ فارم پر وہ چیلنج کر سکتے ہیں۔ دونوں سیاسی رہنما اے بی نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کر رہے تھے۔ ان کو اندازہ ہی نہیں تھا، اتنی دھاندلی کی ہے انہوں نے، اتنی دھاندلی کی ہے۔ اور میرے پاس پروف تقریباً ہر دوسرے پولنگ اسٹیشن پہ جا کر ہمارے پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالا گیا۔ آپ کو پتہ ہے ہم پی ٹی آئی کو تو مخصوص نشستیں نہیں دی جا رہی۔ ہمارا آپ کو پتہ ہے پورا ڈسٹرکٹ سیالکوٹ جیتا ہوا تھا، خالی میں نہیں جیتا ہوا۔ سب سے پہلی چیز کہ میں ان کے کسی بھی الزام کو نہیں مانتی، یہ بے بنیاد الزامات ہیں جو انہوں نے لگائے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو پراپر پلیٹ فارم ہے، یا وہ کورٹ ہے یا وہ الیکشن کمیشن ہے، یہ مجھے ادھر لے کر جائیں، ادھر یہ ثابت کریں۔ 10 پروگرامز میں بلائیں گے، میں 10 میں جاؤں گی ان کے ساتھ۔ نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہے۔